Assalamu alaikum. You're watching Point Blank with Luqman. मेरा नाम मुबशर लुकमान है. Monday to Thursday, Express News brings to you this program, a new subject and new panel of guests. अभी हमने एक हाल ही में एक प्रोग्राम किया जिसके अंदर डिस्कशन हुई मिस्यार के बारे में. मिस्यार वो मैरिजेस हैं जो सऊदी अरेबिया में अभी वहाँ पे अलाउ कर दी गई हैं, बल्कि अब इजिप्ट में भी प्रैक्टिस हो रही हैं, बहरीन में भी, कतर में भी. मिस्यार अगर मैं ये कहूँ कि टेम्पररी मैरिजेस को कहते हैं तो शायद वो गलत उसकी डेफिनेशन है, लेकिन फैक्ट ये है कि अभी उसको समझने में और उसके असल फतवे में देयर इज अ लॉट ऑफ ग्रे एरिया जो हमें पता नहीं है. लेकिन इसे बहुत अरसा पहले से एक चीज़ चली आ रही है जिसे कहते हैं आम फहम जुबान में मुता. अब मुता एक ऐसी चीज़ है कि जिसके अंदर बड़े वाज़ेह स्प्लिट्स हैं, अहले तशी में भी और अहले सुन्नत वल जमात में भी, और सारों में इनमें या तो उसकी अंडरस्टैंडिंग में फ़र्क है, या उसकी इंटरप्रिटेशन में फ़र्क है, या उसकी एप्लीकेशन में फ़र्क है. ये तो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन साथ साथ ये सारी चीज़ें और ये जो एम्बिग्विटीज़ हैं यहाँ पे हमारे मुआशरे में औरतों की ज़िंदगी में क्या फ़र्क डाल रही हैं. जब हम विनी के नाम पे औरत को दे देते हैं, जब हम ऑनर के नाम पे औरत को कत्ल कर देते हैं, जब हम बगैर वली के कोर्ट मैरिज कर देते हैं और फिर कहते हैं कि हमारे जितने कवानीन हैं वो इस्लामी कवानीन है और इस्लाम में इसकी बिल्कुल गुंजाइश नहीं है कि वली के बगैर किसी बच्ची की रुखसती हो या शादी हो. बट एनीवे वील लुक इनटू दैट एस्पेक्ट एज वेल. हमारे पास इस्लामाबाद में अल्लामा जलील नकवी साहब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बहुत बड़े पाए के आलम दीन हैं. हमारे साथ लाहौर स्टूडियोज़ में हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी साहब, ये पंजाब हुकूमत के कई साल, बल्कि मुख्तलिफ हुकूमतों के कई साल ये जो है एडवाइज़र भी रह चुके हैं, हमारे खुद प्रोग्राम में कई दफ़ा आ चुके हैं. और राफ़े आलम साहब हैं, ही इज़ अ लॉयर बाय प्रोफेशन और ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह से इनका ताल्लुक़ है. So obviously he'll be able to comment and enlighten us about the legal issues that are faced in this scenario. अल्लामा साहब अब्दुल जलील नकवी साहब, मुझे पहले ये बताएं कि आप क्या समझते हैं, मुता इस्लाम में जायज़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और गुजारिश करूँगा कि अक़द मुता फ़िक़्ह जाफ़री के मुताबिक दूसरे अक़द दायम की तरह ये भी एक निकाह है. जिस तरह अक़द दायम में बाकायदा निकाह किया जाता है और उसमें बाकायदा शहूद और गवाह रखे जाते हैं, उसके अंदर हक महर मुअय्यन किया जाता है और उस अक़द के बाद बहुत सारे नए रिश्ते उस शख्स के साथ वाबस्ता हो जाते हैं, बहुत सारे मुहर्रमात उसके ऊपर आ जाते हैं. अक़द मुता भी सेम उसी तरह एक निकाह है जिसमें फ़र्क फ़कत ये है कि इसके अंदर एक टाइम मुकर्रर कर दिया जाता है और उस टाइम के ख़त्म होने के बाद ये मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, एक दूसरे के ये दोनों वारिस नहीं बनते और हक मार भी दिया जाता है. मुंतहा निकाह दायम में भी मर्द और औरत के दरमियान जुदाई के एक तस्वुर तलाक के साथ मौजूद है. यहाँ तलाक नहीं है, बल्कि यहाँ तलाक के अलावा मुद्दत ख़त्म होने पर या मुद्दत ख़त्म होने से पहले वो खुद अपनी उस मुद्दत का खात्मा कर दें तो इस सूरत में ये निकाह ख़त्म हो जाता है. तो ये बाकायदा फ़िक़्ह में इसका जवाज़ मौजूद है, इसकी इजाज़त मौजूद है और इसको भी बसूरत एक निकाह के लिया जाता है. लेकिन इसकी मुद्दत में मुझे बताएं, कोई बंदिश है कि मिनिमम कितनी मुद्दत हो, 1 घंटा, 1 मिनट या 1 साल या व्हाटएवर? कोई मुद्दत का तयन नहीं है, कोई फिक्स नहीं है. असल में ये है कि इस निकाह का यहाँ पाकिस्तान के अंदर और दुनिया के अंदर सही तौर पे इसकी तशरीहात नहीं की जाती और इसकी वजाहत सही अंदाज में नहीं की गई, जिससे लोगों के अंदर इसके मुताल्लिक
غلط تصورات لوگوں کے سامنے پیش کر دیے گئے ہیں اور لوگ اس نکاح کے متعلق غلط ذہن میں تصور رکھتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ اس کے اندر بھی یہ نکاح جب ابتدائے اسلام میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں موجود تھا، حضرت ابو بکر کے دور میں موجود رہا، حضرت عمر کے دور میں موجود رہا، خود ان کے دور کے آخر میں جا کر کے انہوں نے اس سے منع فرمایا اور اس سے روک دیا لوگوں کو. یہ باقاعدہ پوری تاریخ کا ایک چیپٹر ہے اس کے اندر. اس نکاح میں یہ باقاعدہ ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے، باقاعدہ ایک نکاح ہوتا ہے اور اس کے اندر وہ تمام محرمات اور جوازات جو دوسرے نکاح کے اندر موجود ہیں وہ اس کے اندر پائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے نقوی صاحب، آتے ہیں آپ کی طرف دوبارہ. مجھے رافع عالم صاحب صرف ویری کوئکلی پہلے یہ بتائیں کہ پاکستان پینل کوڈ متاع کو ایز میرج کنسیڈر کرتا ہے؟ ایز میرج اٹس ناٹ اے پینل آفینس. اگر آپ کا نکاح ہے، اگر وہ رجسٹرڈ ہے تو اٹس اے میرج انڈر دی مسلم فیملی لا. نہیں، بٹ کیا ہمارا قانون جو ہے یا آئین جو ہے ہمیں اجازت دیتا ہے کہ ہم ٹائم لمٹ کی شادی کریں؟ آئی ڈونٹ سی وائی ناٹ. ایسی کوئی چیز مجھے سامنے تو نہیں گزری. گڈ. حافظ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بشیر صاحب، جو متع کا تصور ہے یا متع کی جو معاملے میں ہمیں روایات ملتی ہیں کہ متع غزوہ تبوک کے موقع پر جو ہے اس کے احکامات آئے، لیکن پھر اس کے بعد اس کے احکامات جو ہیں وہ ختم ہو گئے، کینسل ہو گیا. پھر دوبارہ غزوہ خیبر کے موقع پر بھی باقاعدہ اس کو، اور ہمیں روایات میں اگر ہم دیکھیں تو کہیں روایات میں ایک عبداللہ ابن عباس کے علاوہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ کہیں روایات میں متع کا کوئی تصور نہیں ملتا. متع ایک قبیلہ تھا سارسانی، اور اس کے ساتھ مجوسیوں کا ایک قبیلہ تھا. یہ جس وقت ایران جو ہے فتح ہوا اور اس کے بعد اس وقت کے اثرات، ان حالات کو دیکھتے ہوئے وہ سارسانی اور مجوسیوں نے مل کر متع کی روایات کو آگے بڑھایا. اور ایک حدیث جس کے اوپر جو ہے علماء امت متفق نہیں ہے، اور بلکہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ غزوہ خیبر کے موقع پر حضرت عبداللہ ابن عباس سے جو روایت منسلک کی گئی ہے ان کی عمر کتنی تھی، اور کیا عبداللہ ابن عباس جو تھے وہ غزوہ خیبر میں موجود تھے. یہ ہمیں کہیں کسی روایت سے نہیں ملتا کہ عبداللہ ابن عباس جو ہیں وہ غزوہ خیبر کے موقع پر موجود ہوں. وہ آدھے راستے سے واپس جانے کی روایات جو ہیں وہ تسلسل سے ملتی ہیں. تو علماء اہل سنت کے ہاں تو بالکل متع کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. نہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا، نہ یہ خلفاء راشدین رضوان اللہ علیہم اجمعین کے دور میں تھا، اور نہ ہی اس کا کوئی تصور ایک پایا منٹ. جاتا. ویسے اس لیے یہ تو میں نے بھی پڑھا ہے کہ حضرت عمر فاروق نے واضح طور پہ اس کی ممانعت کی، تو اس کا مطلب ہے اس سے پہلے تو اس کی اجازت تھی؟ نہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کیوں کیا؟ اس کے لیے یہ ہے کہ جب یہ حضرت عبداللہ ابن عباس والی جو روایت ہے یہ آئی تو اس وقت جو اکابر صحابہ تھے ان کو جمع کیا گیا، اور ان سب اکابر نے جب متفقہ طور پر ایک بات حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتلائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں غزوہ تبوک کے موقع پر متع کا حکم آیا، متع کے بارے میں جو ہے جائز ہونے کے بارے میں آیا، مگر اس کے بعد 2 مرتبہ ایک روایت ملتی ہے متع کے یعنی متع کے جائز ہونے کی، اور متع کی ممانعت کی 2 روایتیں ملتی ہیں، غزوہ خیبر کے موقع پر بھی اور غزوہ تبوک کے موقع پر بھی. تو آپ اس کو نہیں مانتے؟ ہاں بالکل نہیں، اس کا کوئی آپ کیا کہیں گے اس کے لیے اسلامی؟ جی میں ایک عرض کرنا چاہوں گا جی کہ جو متع کی روایات ہیں اور اس کے جواز کی روایات ہیں، یہ فقط ایک روایت نہیں ہے، بہت ساری روایات ایسی ہیں. ابھی میں